अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज हैं? पिछले व्लॉग में हमने हिस्ट्री ऑफ द सिखिज़म में गुरु गोबिंद सिंह जी के हवाले से हमने गुफ्तगू की। बहुत से लोगों ने मुझ पर तनकीद की और निश्चित ऐसे चलाए कि मैं बड़ा हैरान हुआ कि कम से कम आप लोगों को हौसला होना चाहिए और दूसरों की बात सुनने का भी। तारीख़ का वो पहलू है जिसको मैंने स्टडी किया और वो मैंने आपको बता दिया, और उसके मैंने आपको पहले भी बताया था कि रेफरेंसेस वगैरह मौजूद हैं हमारे डिस्क्रिप्शन में। बहरहाल आज हम जिस पे शख्सियत पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं, और शायद इसके बाद मैं हिस्ट्री ऑफ द सिखिज़म के इस दौर का मैं इख्तिताम कर दूँ, इस पर हम मज़ीद गुफ्तगू नहीं करेंगे। तो दोस्तों, बहादुरी एक काबिल तारीफ़ वصف है, लेकिन इसमें अगर इंतकाम और वहशत शामिल हो तो फिर उसे दरिंदगी से ही तशबीह दी जा सकती है। गुरु गोबिंद सिंह जी का एक चेला लक्ष्मण देव, जिसका ताल्लुक़ बैरागी सिलसिले से था, ने अपनी ज़हानत और मजहबी जोश व खरोश के बायस वो बहुत जल्द गुरु जी का एतमाद उसने हासिल कर लिया। सिखों के गुरु गोबिंद सिंह जी के ने अगरचे जानशीनी का ऐलान तो नहीं किया, अलबत्ता उन्होंने लक्ष्मण दास देव, जिसने अपना नाम बंदा बेयारगी रखा, को सिखों का मुहाफ़िज़ और रहनुमा करार दिया। एक रवायत के मुताबिक गुरु ने बवक्त वफ़ात हदायत देते हुए कहा था कि इनके मासूम बच्चों के खून का इंतकाम वो ज़रूर ले। इसलिए 5 तीर तरकश से निकाल कर बंदा बेयारगी के बंदा सिंह के हवाले करते हुए ताकीद की कि वो उसका बदला ज़रूर ले। गुरु गोबिंद सिंह जी के वफ़ात के बाद सिख मुंतशिर होने लगे और अपने ज़री कामों में और तिजारती धंधों में मशगूल होने लगे। तो बंदा बेयारगी ने गुरु से किए गए वादे को पूरा करने के लिए सिखों को सफ़े आरा होने के अहकामात जारी किए ताकि उनके जज्बात ठंडे ना पड़ जाएं। बंदा बेयारगी ने सिखों को हदायत जारी की कि वो मुसलमानों की हुकूमत को मिलियामेट करने के लिए मुकर्ररा मकाम पर जमा हो जाएं, और यूं सिख बंदा बेयारगी के हुक्म पर लब्बैक कहते हुए अपनी कमीनगाहों से निकलकर बंदा सिंह के झंडे तले वो जमा होना शुरू हो गए। उस वक्त तक बंदा ने अपने साथ गुरु का लक़ब जो है ना वो इख्तियार कर लिया था। बंदा सिंह ने इंतकाम के जज्बे से सरशार दक्कन के शुमाल मगरब की तरफ जरगार किया और देहातों शहरों को ताराज करते हुए वो आगे बढ़ा। इन हालात में की खबर जब सरहद के फ़ौजदार वज़ीर ख़ां तक पहुँची तो उसने सिखों से नबर्द आज़मा होने के लिए एक फ़ौजी दस्ता रवाना किया। सरहद के करीब ही खूनरेज़ जंग हुई, जिसमें मुग़ल शाही फ़ौज को शिकस्त हुई और फ़ौजदार सरहद वज़ीर ख़ां भी सीने पर तीर लगने की वजह से मौत से हमकनार हुआ। और दूसरी तरफ एक सिखों की रवायत के मुताबिक बंदा सिंह और वज़ीर ख़ां के दरमियान दो बदू जंग हुई और लड़ाई हुई। इस लड़ाई के नतीजे में तलवार के वार से बंदा सिंह ने वज़ीर ख़ां को हलाक किया। बहरहाल जो भी था, लेकिन बंदा सिंह अब सरहद के शहर में जब दाखिल हुआ तो ठीक उस मकाम पर पहुंचा जहाँ गुरु गोबिंद सिंह जी के दोनों बेटों का कत्ल किया गया था। वहीं पहुंचकर बंदा सिंह ने शहर को ताराज करने का हुक्म दिया। अहले शहर सरहद को इंतहाई बर्बरियत से सज़ा दी गई। बंदा सिंह के हुक्म पर शहर को नजर आतिश कर दिया गया। शहरियों को मौत के घाट उतारने का वहशतनाक अमल शुरू हुआ। यूँ मौरख़ीन जो है वो इस दिलखराश वाक़या का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि बंदा बेयारगी बंदा सिंह की वहशत का सिलसिला थमा नहीं, बल्कि सिखों ने या सरहद के हर मुसलमान को ज़िबा किया, संगीनें मारी, उनके गले काटे और लाशों के टुकड़े टुकड़े किए और बहुत सूं को ज़िंदा जला दिया। यहाँ तक कि वहशत का बाज़ार इस कदर गर्म किया कि उन्होंने मुर्दों को भी न छोड़ा। वज़ीर ख़ां की लाश को एक दरख्त से लटका दिया और कब्रिस्तान की बेरहमती की मुर्दों की लाशें कब्रिस्तान से निकालकर भेड़ियों और चीलों के रहम करम पर छोड़ दी गई। मसाजिद की बेहुरमती करके उन्हें जलाकर खाकस्तर कर दिया गया। जिस जगह कोई मुल्ला मौलवी हफाज कराम मिले
انہیں بدترین جسمانی تشدد کا نشانہ بنا کر مار دیا گیا۔ بندہ سنگھ اپنی وحشت کا ننگا رقص سرہند کے میں کر کے دریائے ستلج کو اس نے عبور کیا، جہاں سے گزرتا وہیں شہروں کو غارت کرتے ہوئے، باشندوں کو لوٹ مار کرتے ہوئے قتل و غارت کرتا چلا گیا اور کئی شہروں کو زمین بوس کر دیا۔ جب وہ سمانا کے مقام پر پہنچا تو 10,000 مردوں اور عورتوں کو انتہائی بے دردی سے تہ تہ کر دیا۔ اس کے بعد وہ دریا بیاس کو عبور کر کے بٹالہ شہر کی طرف روانہ ہوا۔ اہل شہر بٹالہ نے شہر کے دروازے بند کر دیے۔ بندہ سنگھ نے شہر سے 2 میل دور ایک تالاب کے قریب پڑاؤ ڈالا اور بٹالہ کے ایک معتبر شخصیت شیخ العہد نے چند ساتھیوں کے ہمراہ بندہ بیارگی کا بندہ سنگھ کا مقابلہ کرنے شہر سے وہ باہر نکلے اور بڑی جوان مندی سے مقابلہ کیا، لیکن ان کو بھی مار دیا گیا۔ بندہ سنگھ نے زبردستی شہر کے دروازے کھلوائے، شہر کو نظر آتش کر دیا گیا۔ وہ سب سے پہلے بٹالہ کے قاضی عبداللہ کے گھر پہنچا اور جس کی بیوی اور بچوں کو انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا۔ اس وقت بٹالہ علم و فضل کا گہوارہ تھا اور وہاں ایک بڑی علمی درسگاہ مشہور وہاں موجود تھی۔ اس درسگاہ کو نظر آتش کیا گیا، بلا امتیاز عمر اور ذات کے قتال کیا گیا، بے دریغ قتال کیا گیا۔ اس خوبصورت شہر کو تباہ کرنے کے بعد سکھ اپنے سردار کی قیادت میں لاہور کے مضافات کو تاراج کرتے روانہ ہوئے۔ سرہند کے میں لوٹ مار سے سکھوں کو اسلحے کے بہت بڑے ذخائر ملے۔ اب انہوں نے اہل لاہور کے خلاف استعمال کرنا تھے ان اسلحہ کے جو ان کو ذخائر ملے تھے۔ لاہور کے وہاں صوبے دار ہوا کرتے تھے سید اسلام خان۔ اس نے اپنے دیوان کاظم خان کی مدد سے شہر کے دفاع کے لیے ایک فصیل جو تھی اس کو مزید مضبوط کیا اور لاہور کی ساری مسلمان آبادی کو مدد کی درخواست کی۔ لاہور کے سرکردہ مسلمان ہوا کرتے تھے محمد تقی اور موسیٰ بیگ، حاجی سید اسماعیل، سید عنایت اللہ، ملا پیر محمد۔ ان میں سے کچھ لوگوں کی اولادیں آج بھی لاہور شہر میں موجود ہیں۔ وہ اپنے سینکڑوں مریدوں اور مختلف لوگوں کو اپنے ارادت مندوں کے ساتھ عیدگاہ پر جمع ہوئے۔ اس کے بعد ایک گھمسان کی جنگ شروع ہوئی جو صبح سے شروع ہوئی اور شام تک جاری رہی۔ فریقین کی جانب سے ہزاروں لوگ ہلاک ہو گئے، لیکن مسلمان بندہ سنگھ کی وحشت کے سامنے نہ ٹھہر سکے، پسپائی اختیار کرتے ہوئے لاہور مراجعت کر گئے اور لاہور کی مضبوط قلعہ بندی کی وجہ سے لوگوں کی جان و مال محفوظ رہی، لیکن شالامار باغ اور مغل پورہ اور دیگر نواحی علاقے بندہ سنگھ کی غارت کی گری کی وجہ سے تاراج ہو گئے۔ وہاں پر موجود تمام مساجد اور مزارات کو زمین بوس کر دیا گیا۔ اس قدر افراتفری نے جنم لیا کہ ہر کوئی صرف اپنی جان بچانے کی فکر میں تھا، یہاں تک کہ لاہور کے قریبی علاقوں کے ڈاکو اور نیچ ذات کے ہندوؤں نے بھی سکھوں کا ساتھ دیا۔ ان خون آشام واقعات کی خبریں بادشاہ تک پہنچی تو وہ ایک بڑی فوج لے کر دکن سے روانہ ہوا، اور جب بندہ سنگھ نے بادشاہ کی لشکر کشی کا سنا تو وہ فوری طور پر دبیر کی طرف روانہ ہوا۔ یہ مقام جو تھا وہ ہمالیہ سلسلے میں سوالک ایک جگہ ہے، وہاں کے اس کے قریب تھا جہاں قلعہ تعمیر کیا گیا تھا، جہاں تک پہنچنے کے لیے پھر بڑی انتہائی خطرناک گھاٹیوں اور دروں کو عبور کرنا پڑتا تھا۔ بندہ سنگھ بیارگی کو اپنی بھیس بدلنے میں کمال کی مہارت حاصل تھی۔ وہ جب چاہتا اپنی کمالات میں اس قدر پھرتیلا تھا، جب بھی کسی کو اور روپ دکھانا مقصود ہوتا تو وہ عام جوگی یا سنیاسی کا روپ اختیار کر لیتا تھا، اور یہ کام اس کے لیے بڑی عام سی بات ہوتی تھی، اور ان کے اپنے بندے ان کو نہیں، جو ان کے قریبی ساتھی تھے وہ نہ پہچان سکتے تھے۔ بندہ سنگھ کو اس وقت زیادہ حوصلہ نصیب ہوا جب بادشاہ شاہ عالم کا انتقال 1712 میں ہوا۔ اقتدار کی رساکشی میں طائف الملوکی اور ابتری نے جنم لے لیا۔ ملکی حالات قابو میں نہ رہے تو بندہ سنگھ دوبارہ دریائے سندھ کے ساتھ میدانی علاقوں میں اتر آیا۔ بندہ سنگھ نے بیاس اور راوی کے درمیانی علاقے، جسے فوسٹس اور ملکمز نے کے مطابق لوہا گڑھ کہا جاتا ہے، گرداسپور میں ایک بڑا قلعہ بھی تعمیر کیا۔ حاکم لاہور اسلام خان
بندہ سنگھ کے بڑھتے ہوئے قدموں کو روکنے کے لیے فوج لے کر آگے بڑھا تو اس جنگ میں شاہی فوج کو شکست ہوئی۔ اس کے بعد بندہ سنگھ سرہند کی طرف بڑھے، وہاں ایک بار پھر جنگ ہوئی جس میں سرہند کا صوبیدار بیزاد خان کو شکست ہوئی اور وہ اس لڑائی میں مارا گیا۔ اور دوسری طرف مغل بادشاہ فرخ سیر نے اقتدار پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس نے سکھوں کی بڑھتی ہوئی طاقت کو کچلنے کے لیے حاکم کشمیر عبد الصمد المعروف دلیر جنگ کو پنجاب کی کمان سنبھال کر بندہ سنگھ کے مقابلے کا حکم دیا۔ عبد الصمد خان اپنے ہزاروں سپاہیوں کے ساتھ کشمیر سے لاہور کی طرف روانہ ہوا تو بندہ سنگھ کو جیسے ہی اپنے خلاف لشکر کشی کی خبر ملی تو وہ اپنے پہاڑی کمین گاہوں میں جا کر روپوش ہو گئے۔ اس پر قابل ذکر بات یہ ہے کہ افراتفری میں بھاگتے ہوئے بندہ سنگھ نے اپنے خزانے کا ایک بڑا حصہ وہی چھوڑ دیا جو پھر شاہی فوج کے ہاتھ لگا، جنہوں نے مصیبت زدہ لوگوں میں پھر اسے سنا ہے کہ تقسیم کیا۔ اور عبد الصمد خان نے لاہور آ کر معاملات درست کیے جو سکھوں کی یلغار کی وجہ سے خراب ہو چکے تھے، لیکن 1 سال کے بعد ہی بندہ سنگھ نے گرداسپور پہنچ کر سکھوں کو دوبارہ طلب کیا اور سنتوخ گڑھ میں پر قبضہ کر لیا۔ 2 ماہ کے ہی قلیل عرصے میں 35,000 جنگجو اپنی کمانڈ میں کر لیے۔ یہاں امبالہ کے فوجدار شیخ محمد دائم نے سکھوں کا فوج کا اگرچہ مقابلہ کیا لیکن شکست کھا گیا اور شکست کھا کر لاہور کی طرف فرار ہو گیا۔ لاہور کے صوبیدار عبد الصمد خان اور اورنگ آباد کے فوجدار امیر احمد خان بندہ سنگھ کو قابو کرنے کے لیے اپنی فوج کے ساتھ روانہ ہوئے اور سکھوں نے لوہ گڑھ جسے گرداسپور کے قلعے میں اپنا مورچہ مضبوط کیا اور اس کے گرد پھر سکھوں نے ایک خندق بھی کھود دی اور اس کو پھر قریبی علاقے کے جو نہر تھی اس سے اس خندق کو پانی سے بھر دیا۔ یہاں سکھوں کی تاریخ میں بہت بڑی جنگ ہوئی جس میں بندہ سنگھ اور اس کی فوج نے جمع مردی اور دلیری کے بہترین کارنامے دکھائے، لیکن شاہی فوج کے نظم و وسائل کی وجہ سے پسپا ہونا پڑا۔ ایک گھمسان اور شدید جنگ کے نتیجے میں سکھ پسپا ہوئے اور لوہا گڑھ کے قلعے میں انہوں نے پناہ لے لی۔ یہ قلعہ انتہائی مہارت سے دفاعی مقاصد کے لیے تعمیر کیا گیا تھا، وہ یہاں محصور ہو کے رہ گئے، لیکن شاہی فوج نے ذرائع رسل و وسائل کاٹ دیے اور یوں محصوران جو قلعہ تھے، سکھ جو تھے وہ جنہوں نے پناہ لے رکھی تھی محصور ہو چکے تھے، ان کے پاس کوئی چیز نہ پہنچ سکی۔ جب قلعے کے اندر پس انداز اشیاء خرد و نوش ختم ہو گئے تو عسکری جذبہ بھی پھر مانت پڑنا شروع ہو گیا۔ قلعہ کے محصورین میں بھوک اور لاغری پیدا ہوئی اور وہ گھوڑے اور گدھے کھانے پر پھر مجبور ہو گئے۔ بندہ سنگھ کے بہت سے چیلے جنہوں نے اپنی ساری زندگی اس کا ساتھ دیا تھا نے بھی انہیں چھوڑنا شروع کر دیا کیونکہ بھوک اب برداشت سے باہر تھی۔ انہوں نے وہاں سے نکل کر غاروں، جنگلوں اور بے آباد دیہاتوں میں اپنے آپ کو چھپانا شروع کیا، لیکن شاہی فوج انہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر موت کے گھاٹ اتارنا شروع ہو گئی۔ اب بندہ سنگھ کے پاس صرف 2 ہی راستے تھے، یا وہ بھوک سے زندگی کی بازی کو ہار جائے یا ہتھیار پھینک دے۔ تو بندہ سنگھ نے عبد الصمد کو کسی کے ذریعے پیغام بھجوایا کہ وہ بادشاہ سے معافی دلوا دے اور یقین دہانی کرائی کہ اس کے بعد وہ پرامن زندگی گزارے گا۔ کسی بااثر شخصیت کی یقین دہانی پر بندہ سنگھ بیارگی نے اپنے تمام مشیروں، فوجیوں سمیت جوانوں سمیت ہتھیار ڈال دیے۔ انہیں زنجیریں پہنا کر لاہور روانہ کیا گیا۔ بڑی تعداد میں سکھ فوج کے سپاہیوں کو شاہی فوج کے حوالے کیا گیا، جنہوں نے اسی بااثر شخصیت کے حکم پر جس نے ضمانت دی تھی اس کی زندگی کی، دریائے راوی کے کنارے ان کے بڑی بے دریغ طریقے سے سر کاٹ کر بہت سے جوانوں کی لاشوں کو دریاؤں میں پھینک دیا۔ یوں عبد الصمد خان ایک فاتح کی حیثیت سے بندہ سنگھ اور سکھ فوجیوں کو زنجیروں میں جکڑے ہوئے جو بھوک سے نڈال تھے انہیں اونٹوں اور گدھوں پر بٹھائے لاہور میں داخل ہوا اور بندہ سنگھ اور دیگر مشیران کے سروں پر
कागजी टोपियाँ रखी हुई थी। उन्हीं इसी हालत में लाहौर की गलियों और बाजारों में फिराया गया। उनके पीछे एक हजूम था जो उन पर आवाज़ें कसने के साथ बुरा भला भी कह रहा था। इन कैदियों में वो सिख सिपाही बाज सिंह भी मौजूद था जिसने बेजाद खां को पीछे से वार करके खंजर मार के कत्ल किया था। और ये वक्त असर था, असर की नमाज का वक्त था, और बेजाद खां की वालदा ने मकान की बालकोनी से एक भारी पत्थर उठाकर बाज सिंह के सर पर दे मारा और वो मौके पर ही हलाक हो गया। पूरा शहर लाहौर सरापा एहतजाज था और वो बागियों सिखों को कैफरे किरदार पहुंचाने का मुतालबा कर रहे थे। तो अब्दुल समद को ये ख़तरा महसूस हुआ कि मुबादा कहीं गुस्से से आग बगोला हजूम इन कैदियों को मार ही न दे, तो बंदा सिंह समेत उसके 740 साथियों को एक मजबूत हिफाजती दस्ते में दिल्ली रवाना किया गया। इस पे बंदा सिंह को लोहे के जंगले में बंद किया गया। इन कैदियों को दिल्ली में इंतहाई शर्मनाक सलूक इनके साथ किया गया। वहाँ इन्हें भेड़ों की खालें पहनाकर दिल्ली शहर के बाज़ारों में गश्त करवाया गया। बंदा सिंह का तो एक शुनीद है, रवायत है कि मुंह भी काला किया गया, उसके सर पर ऊनी टोपी पहनाकर हाथी पर सवार किया गया और एक जल्लाद नंगी तलवार लिए उसके सर पर खड़ा था। इनमें से 100 बंदा सिंह के साथियों को पहले दिन ही अवाम के हजूम में ही उनके सर काट दिए गए और ये फिर सर काटने का सिलसिला हर रोज़ जारी रहा। बंदा सिंह को आखिरी रोज़ लोहे के पिंजरे से बाहर निकाला गया। उसे तलाई तारों की कशीदा कारी से मुज़य्यन शाहाना मलबूसात और क्रिमजी दस्तार पहनाई गई। उसे अदालत के सामने पेश किया गया, जहां उसकी तकदीर का फ़ैसला काजी ने पहले ही लिख रखा था। उसके साथियों ने के सरों को नेज़ियों की अनियों से परोकर चारों तरफ फिर उनको घुमाया गया। बंदा सिंह बेअर्गी को कहा गया कि वो बाइल्म और बेहतरीन सलाहियतों का हामिल इंसान था। उसने इस तरह के घिनौने जुराइम क्यों किए और मुसलमानों का कत्ल क्यों किया? तो बंदा सिंह ने जवाब दिया, वो गुनाहगारों को सज़ा देने के लिए कादर मुतलक के हाथ में कोड़ा था, दुर्रा था, लेकिन अब ये ताकत दूसरों के पास आ गई है। बंदा सिंह को गोद में उसके बेटे को बिठाकर खंजर दिया गया कि वो इसका गला काटे। यहाँ फिर 2 तरह की रवायात दर्ज हैं, जिनमें एक तो ये है कि बंदा सिंह ने कहा कि मैं उनके दीन में इन बच्चों का कम सिन बच्चों का कत्ल जायज़ नहीं, और दूसरी रवायत यह है कि उसने फ़ौरन खंजर से अपने बेटे का गला काट दिया। इसके बाद गोबिंद सिंह को कत्ल किया गया, लाश के टुकड़े किए गए और दहकती आग पे फेंक दिया गया। यूं गोबिंद सिंह बेअर्गी, जिसे सिखों में कुछ गुरु का मकाम भी देते हैं, कि मौत सही बहादुरी की काबिल तारीफ़ जज्बा है, लेकिन इस पर बहादुरी की बेट मासूम और बेगुनाह लोग चढ़ जाएं तो कम उसे क्या कहा जाए, फिर उसे और उस पर तो कंडेम ही उसे किया जाता है। बंदा सिंह की फतूहात और हुकूमत की कीना परवर और सफाकाना जराइम के हवाले से हमेशा याद रखे जाएगा। जिसकी तलवार से मुसलमानों का खून नाहक हुआ, उसके खून आशाम रोजानात और वैश्याना जराइम से मुसलमान और हर साहिब दिल इंसान उनसे नफ़रत करता है। और गोबिंद सिंह की इख्तरात को सिखों में रासख करने की कोशिश की गई। जिस सिख ने भी अपनाने की इनकार किया उसको भी तशद्दुद करके हलाक किया गया। बंदा सिंह बेअर्गी की फ़िक्र बाबा गुरु नानक की तालीमात इंसानियत से सरासर मुनाफी थी। अब आप जो मर्ज़ी कहें दोस्तों, ख़ुसूसन मैं सिख भाइयों से मुखातब हूँ, जो मर्ज़ी कहें, लेकिन एक बात ज़रूर है कि हम पाकिस्तान में रहने वाले हों या कहीं भी रहने वाले हो, 1947 के उन फसादात को नहीं भूले जहां आप लोगों ने मुसलमान ख़वातीन की आबरोज़ी की, हमारी 1 लाख से ज़्यादा औरतों को यहाँ से अगवा किया और लाखों बेगुनाह मुसलमानों को कत्ल किया और हर बच्चों को नेज़ों के अनियों पर परोकर आपने फ़ज़ाओं में उन नेज़ों को बुलंद किया। आपकी वहशत का अमल जारी था, उसको हम कैसे फरामोश कर सकते हैं? तो कम अज़ कम तारीख़ को दुरुस्त कीजिए और बंदा सिंह की उस वहशत को कंडेम कीजिए, क्योंकि तारीख़ का पहिया आगे चलता है और तारीख़ किसी को माफ़ नहीं करती। बहुत शुक्रिया, वस्सलाम।